अस्सलामुअलैकुम। WMC न्यूज़ के साथ मैं हूँ सिद्रा सईद और मैं हूँ गरीरा बट। सबसे पहले हेडलाइंस। कराची शहर में कारोबार बंद, फायरिंग से 5 अफराद हलाक, शहरी घरों में महसूर होकर रह गए। रेंजर्स का ऑपरेशन टारगेट किलर्स गिरफ्तार करने का दावा, शहरी फिर भी मरते रहे। पीपल्स अमन कमेटी के असरअंदाज इलाके लियारी में भी ऑपरेशन, मुश्तबा अफराद हिरासत में। MQM के खिलाफ 92 जैसा ऑपरेशन किया जा रहा है, अल्ताफ हुसैन। वजीर आजम मालूम करें कि ऑपरेशन को कौन नुकसान पहुंचा रहा है, रहनुमा MQM हैदर अब्बास रिजवी। कराची की सूरत हाल खुद खराब नहीं होती है बल्कि की जाती है, स्पीकर सिंध असम्बली आगा सिराज दुरानी। कायदे आजम की तस्वीरी नुमाइश इस्लामाबाद में जारी। इंतजार खत्म, हकीकी कहानी पर मबनी फिल्म दी रेलवे का ट्रेलर मंजरे आम पर। डिम्पल गर्ल ने बार्बी डॉल को पीछे छोड़ दिया। ये थी हेडलाइंस। खबरों की तफसीलात जानेंगे एक ब्रेक के बाद। WMC न्यूज़ में खुशामदीद। अब खबरें तफसील के साथ। शहरी कायद में कशीदगी के बायस बेशतर कारोबारी मराकज बंद पड़े हैं, जबकि नामालूम अफराद ने 5 अफराद को गोलियों का निशाना बनाकर मौत के घाट उतार दिया। कराची में जारी दहशत गर्दी में मजीद 5 अफराद अपनी जान से गए, जबकि रेंजर्स और पुलिस ने मुख्तलिफ इलाकों में ऑपरेशन करते हुए 24 से जायद मुश्तबा अफराद को हिरासत में ले लिया। अबुल हसन अस्फहानी सुपर हाईवे और मौचको में फायरिंग के वाक़े में 3 अफराद को कत्ल कर दिया गया। रेंजर्स ने अलकरम स्क्वायर, नॉर्थ कराची, न्यू कराची और सलार कंपाउंड में कार्रवाई करते हुए 20 से जायद अफराद को हिरासत में ले लिया। इसके अलावा कोरंगी में एक सियासी जमात के इलाकाई जिम्मेदार समेत 4 अफराद को गिरफ्तार कर लिया। रेंजर्स के मुताबिक मुजरिमाना सरगर्मियों में मुलव्विस अफराद की जानिब से लगाए गए CCTV कैमरे भी ऑपरेशन के दौरान उतारे गए हैं। उधर पुलिस ने मौचको के इलाके में ऑपरेशन करते हुए 4 टारगेट किलर्स को गिरफ्तार करके भारी तादाद में असलहा बरामद कर लिया है। कराची में रेंजर्स ने लियारी के मुख्तलिफ इलाकों में टारगेटेड ऑपरेशन करते हुए मुतअद्दिद मुश्तबा अफराद को हिरासत में ले लिया। लियारी के इलाकों सिंगू लैन, ईदू लैन, फुटबॉल हाउस और दीगर इलाकों में रेंजर्स ने 17 मुश्तबा अफराद को गिरफ्तार करके नामालूम मकामात पर मुंतकिल कर दिया है। रेंजर्स के इस ऑपरेशन में 100 से जायद एहलकारों ने हिस्सा लिया, जिनमें CID एहलकार भी शामिल थे। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के कायद अल्ताफ हुसैन ने कहा है कि जराइम पेशा अनासर के खिलाफ कार्रवाई की आड़ में एक मरतबा फिर MQM के खिलाफ 19 जून 1992 जैसा ऑपरेशन शुरू कर दिया गया है। उन्होंने ये बात आज MQM के मरकज़ 90 पर राब्ता कमेटी और दीगर शोबाजात के जिम्मेदारों से गुफ्तगू करते हुए कही। अल्ताफ हुसैन ने कहा कि 19 जून 1992 को भी 72 बड़ी मछलियों के खिलाफ कार्रवाई के नाम पर ऑपरेशन शुरू किया गया और इसकी आड़ में MQM को निशाना बनाया गया, और अब एक बार फिर शुरू किए गए टारगेटेड ऑपरेशन की आड़ में हुकूमत MQM को निशाना बना रही है। अल्ताफ हुसैन ने कहा कि इस जुल्म व बर्बरियत के खिलाफ आईनी और कानूनी दायरे में रहते हुए हर सतह पर आवाज़ उठाई जाएगी। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट कराची में टारगेटेड ऑपरेशन के खिलाफ बोल उठी। मुत्तहिदा रहनुमा हैदर अब्बास रिजवी कहते हैं कि टारगेटेड ऑपरेशन की आड़ में MQM को निशाना बनाया जा रहा है। वजीर आजम मालूम करें कि कराची में अमन की कोशिशों को कौन नुकसान पहुंचा रहा है। स्पीकर सिंध असम्बली आगा सिराज दुरानी कहते हैं कि कराची की सूरत हाल खुद ब खुद खराब नहीं होती बल्कि की जाती है। पीपल्स पार्टी ने अपने लोगों की गिरफ्तारियों पर कभी शहर बंद नहीं कराया। आगा सिराज दुरानी ने कहा कि गलत गिरफ्तारियों के खिलाफ एहतजाज ज़रूर किया जाए, मगर आवाम का नुकसान करना दुरुस्त नहीं। जलाओ घेराव से दुनिया भर में गलत तासुर जा रहा है, ऐसे लोगों के खिलाफ मुकदमात दर्ज होने चाहिए। स्पीकर ने कहा कि सिंध में किसी नए सूबे की ज़रूरत नहीं, सिंध को तकसीम नहीं होने देंगे। जमीयत उलमा इस्लाम फे के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान ने हुकूमत की जानिब से मुल्ला बरादर की रिहाई के फैसले को मुस्बत इकदाम करार दिया है। कहते हैं कि इससे तालिबान के साथ बातचीत आगे बढ़ाने में मदद मिलेगी।
ترجمان JUIF جان اچکزئی کے مطابق مولانا فضل الرحمان کا کہنا ہے کہ پاکستان کو افغان مصالحت کے لیے نہ صرف زیر التوا دوحہ مذاکرات دوبارہ شروع کرنے کی کوشش تیز کرنی چاہیے بلکہ افغانستان کی داخلی مصالحتی بات چیت میں بھی تعاون فراہم کرنا چاہیے۔ افغانستان میں مذاکرات کی کامیابی سے پاکستان کی امن اور سلامتی پر براہ راست اثرات مرتب ہوں گے۔ اسلام آباد میں سستے بازاروں میں بھی مہنگی اشیاء کی فروخت جاری ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ سستے بازار بھی مہنگے ہو گئے ہیں۔ WMC کی نمائندہ شانزے زیب سستے بازار میں موجود ہیں۔ جی شانزے، کیا کہنا ہے لوگوں کا اس بارے میں؟ جی، اس ٹائم میں اسلام آباد کی جمعہ بازار مارکیٹ کے سامنے کھڑی ہوں، جو کہ عموماً سستا بازار کے نام سے جانا جاتا ہے۔ روزمرہ کی مہنگائی نے عوام کی کمر توڑ کے رکھ دی ہے۔ عوام کا کہنا یہ ہے کہ یہاں اس جمعہ بازار میں آنے کا بھی ان کو کوئی فائدہ نہیں۔ یہاں پہ بھی اشیاء کی قیمتیں وہی ہیں جو کہ عام بازاروں میں ہیں، جیسے کہ باہر کے بازاروں میں آڑو 120 روپے ہے تو یہاں پہ بھی آڑو کی قیمت 120 روپے ہی ہے۔ ویسے ہی سیب اگر 150 روپے کلو مل رہا ہے تو یہاں پہ بھی سیب کی قیمت 150 روپے کلو ہی ہے۔ لوگوں کا حکومت سے کہنا یہ ہے کہ اگر انہی سستے بازاروں میں چیزیں سستی نہیں ہوں گی تو وہ باہر مہنگے بازاروں میں جا کے کیسے خریداری کریں گے؟ جتنی ان کی تنخواہ نہیں ہے اس سے زیادہ ان کا مہینے کا خرچ ہے اور لوگ اس کو لے کے بہت پریشان ہیں۔ راول جھیل میں کشتی رانی بد انتظامی کا شکار ہے۔ سستی تفریح فراہم کر کے لوگوں کی جانوں کو کس طرح سے خطرے میں ڈالا جا رہا ہے، وہاں موجود ہے WMC کی نمائندہ انم خورشید۔ جی انم، کیا دیکھ رہی ہیں کہ لوگوں کو کس طرح کے خطرات لاحق ہیں؟ جی، جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ راول جھیل میں کشتی رانی کی ناکافی سہولیات کی وجہ سے لوگ کشتی رانی سے مستفید ہونے سے گریزاں ہیں۔ لوگوں کا کہنا ہے کہ راول جھیل میں نہ ہی کوئی حفاظتی اقدامات موجود ہیں، نہ ہی یہاں لائیو گارڈ موجود ہیں۔ اب سوال یہاں یہ پیدا ہوتا ہے کہ خدا نخواستہ یہاں کوئی حادثہ رونما ہو جائے یا یہاں کوئی کشتی الٹ جائے تو پھر لوگوں کو بچانے کے لیے کون سے لائیو گارڈز یہاں آئیں گے؟ یقیناً نہیں آئیں گے۔ چنانچہ اس بات پر توجہ دینی چاہیے۔ لوگوں کا مطالبہ بھی یہی ہے کہ یہاں لائیو گارڈز تعینات کیے جائیں۔ اس کے علاوہ یہ بھی دیکھنے میں آیا ہے کہ لوگوں کی حفاظت کے لیے کشتی چلانے والوں کو مناسب تربیت نہیں دی جاتی۔ چنانچہ عوام مطالبہ کرتی ہے کہ لوگوں کو مناسب تربیت دی جائے اور اس کے لیے حفاظتی اقدامات جلد از جلد کیے جائیں۔ ٹرانسپورٹرز کے غیر مناسب رویے اور بسوں میں خواتین کی نشستیں کم ہونے کے باعث خواتین کو پریشانی کا سامنا ہے۔ مزید بات کریں گے WMC کی نمائندہ زارا جعفری سے۔ جی زارا، کیا کہیں گی آپ نے آج بھی بسوں میں سفر کیا تو کس طرح کی مشکلات کا سامنا ہوتا ہے؟ جی، ٹرانسپورٹ میں خواتین کو کافی مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے، لیکن راولپنڈی اسلام آباد میں یہ مسائل روز بروز شدت اختیار کرتے جا رہے ہیں۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ اسلام آباد اور پنڈی میں بہت بڑی بسز نہیں چلتی ہیں اور چھوٹی ویگنوں میں مخصوص 2 نشستیں خالی ہوتی ہیں، ان پہ بھی اکثر مرد حضرات کا قبضہ ہوتا ہے، جس کی وجہ سے خواتین کو وہ نشستیں بھی نہیں مل پاتی۔ ان مسائل کی زیادہ تر شکار وہ خواتین ہوتی ہیں جو ملازمت پیشہ ہیں یا اسٹوڈنٹس ہیں۔ جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ فیض آباد کے پاس یہ مین سٹاپ ہے، لیکن یہاں پر خواتین کے لیے مناسب کھڑے ہونے کا بندوبست نہیں ہے۔ ہالی ووڈ فلم دی ریلوے مین کا ٹریلر جاری کر دیا گیا ہے۔ You romantic? He's a wonderful man, but he's a mess. I want to know what happened to Eric. This is the BBC. Allied forces in Singapore have surrendered to the Japanese. When we surrendered, the Japs said we won. حقیقی کہانی پر مبنی فلم کا اسکرپٹ اس داستان کے مرکزی کردار ایرک لومکس کی سوانح حیات دی ریلوے مین سے لیا گیا ہے۔ ان دنوں بالی ووڈ حسیناؤں کے درمیان ہر میدان میں مقابلوں کا سلسلہ جاری ہے، چاہے وہ ہو فلمی میدان یا ٹی وی کمرشلز کے معاوضے میں ساتھی اداکاراؤں پر برتری کا معاملہ۔ ایسے ہی ایک مقابلے میں ڈمپل گرل نے باربی ڈال کو پیچھے چھوڑتے ہوئے 2 کروڑ روپے کی برتری حاصل کر لی ہے۔ WMC نیوز کے ساتھ فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں کے لیے دیکھتے رہیے WMC نیوز۔